صرف ایک بٹن نکالنا ہے. مڑا پیسے لیتے ہوئے تو تم نے آرام سے لے لیے تھے، ویسے آرام سے واپس بھی کرنے چاہیے تھے. پیسے لیتے ہوئے تو تم بہت معصوم بلکہ میسرے بن گئے تھے، لیکن اب خان بھائی میں تمہارا احسان مند ہوں، لیکن ابھی میرا ہاتھ بہت تنگ ہے، فوری بندوبست نہیں ہو سکتا. اور خان صاحب میں کون سا آگے جا رہا ہوں، میں آپ کی ساری رقم لوٹا دوں گا. واہ، ڈائلاگ سنو جناب کے. مجھ جیسا مجبور انسان کیا ڈائلاگ بولے گا. میں نے تو آپ کو آفر بھی کی تھی، آپ جتنے چاہے مجھ سے سوٹ سلوا سکتے ہیں. واہ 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 واہ، پہلے کمال کا ڈائلاگ بولا اور اب یہ لاجواب آفر بھی کر دی. پورے 5 لاکھ روپے لے رکھے ہیں تم نے مجھ سے. کیا ان پیسوں کے بدلے میں پورے 5 سال تم سے سوٹ سلواتا رہوں گا؟ ایک پیشکش تم نے کی، لو ایک پیشکش میں کرتا ہوں. اس طرح تمہاری قرض سے جان بھی چھوٹ جائے گی اور تمہارا فرض بھی ادا ہو جائے گا. دیکھو، فیصلہ تم نے کرنا ہے، میرا مطلب ہے آپ نے کرنا ہے. میں اگلے ہفتے پھر آؤں گا. میری اس پیشکش پر ٹھنڈے دماغ سے غور کرنا. فیصلہ تم نے کرنا ہے، یا پھر میں تمہارے رشتہ داروں، پڑوسیوں اور برادری والوں کو تمہارے دروازے پر لا کر اکٹھا کروں گا. اگر ایسا ہوا تو پیسے تو تمہیں واپس کرنے ہی پڑیں گے اور تمہاری عزت کا جنازہ بھی نکلے گا. لیکن اس خبیث کو میں تمہارے ساتھ شادی کرنے کی اجازت نہیں دے سکتا. میں ایسا نہیں کر سکتا بیٹا. بابا پریشان مت ہو، اللہ ہے نا ہمارے ساتھ. وہی ہمیں مشکل سے نکال دے گا، وہی ہمیں امتحانوں میں ڈالتا ہے اور وہی ہمیں نکالتا بھی ہے. یہ ہے میری پیشکش کا ایگریمنٹ. دیکھو، میں سارا انتظام کر کے آیا ہوں. اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگ بھی بالکل تیار ہیں. اب ہم مقروض اور قرضدار سے سسر اور داماد ہونے والے ہیں. اس پوٹلی میں میں نے 2 بٹن ڈالے ہیں. سائرہ دیکھے بغیر اس میں سے ایک بٹن نکالے گی. معاہدے کے مطابق اگر اس میں سے کالا بٹن نکل آیا تو میرا نکاح آج ہی سائرہ کے ساتھ ہو جائے گا اور آپ کا قرض معاف ہو جائے گا. بلکہ میں کچھ اور بھی آپ کی مدد کر سکتا ہوں سسر جی. تو پھر بلائیں نا سائرہ طاہر کو، میرا مطلب ہے فی الحال سائرہ گل کو. سائرہ بیٹا ادھر آؤ، ذرا بات سنو. ماشاء اللہ، سبحان اللہ، اللہ نظر بد سے بچائے. یہ لیں سائرہ بی بی، ایک بٹن نکال دیجئے.
अरे बटन क्या है, हमारी किस्मत है, हमारी किस्मत निकाल दीजिए। सिर्फ एक बटन निकालना है। ओ बीबी, ये बटन था, कोई जहर या टॉफी नहीं थी। इस बटन ने फैसला करना था तुम्हारे बाप के कर्ज और फर्ज का। अब कैसे होगा ये फैसला? फैसला हो के रहेगा, इसी मुआहदे पे हो के रहेगा। अब मुझे भी ये फैसला मंजूर है। बताएं ना, आपको मंजूर है ये फैसला ताहिर साहब? मंजूर है, लेकिन अब ये फैसला कैसे होगा? बटन तो आपने निगल लिया है। अब फैसला पोटली में रखा हुआ दूसरा बटन करेगा। अगर पोटली में रखा हुआ बटन सफ़ेद था तो इसका मतलब है कि मैंने काला बटन निकाला था, और मुआहदे के मुताबिक मेरा आपसे निकाह हो जाएगा और हमारा कर्ज माफ़ हो जाएगा। और अगर पोटली में काला बटन हुआ तो इसका मतलब होगा कि मैंने पहले सफ़ेद बटन निकाला था। इस तरह कर्ज माफ़ हो जाएगा और आप खामोशी से यहाँ से निकल जाएंगे। साबित हो गया कि मैंने सफ़ेद बटन निकाला था। आप हार चुके हैं ताहिर अंकल। हमारा मुआहदा मुकम्मल हो चुका है, आप जा सकते हैं। बेटा, मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा, ये सब तुमने कैसे किया? बाबा, ताहिर जैसे लोग ना इंतहाई लालची होते हैं, और ऐसे लोगों को लालच मार देती है। लेकिन बेटा, वो जो पहला बटन निगलने वाली बात, ये मेरी समझ में कुछ नहीं आ रही। मुझे इल्म था ये इंसान हमें धोखा देगा, और ये मंजर सारा मैंने खिड़की से देख लिया था। बस फिर अल्लाह ने फ़ौरन मेरे जहन में ये बात डाल दी कि कैसे इसके धोखे और फरेब को फाश करना है। बेटा, मुझे तुम पर फख्र है। अब हम भी सुकून का सांस ले सकेंगे। जी बाबा, आपने जब मुझे इसका ऑफरनामा बताया था तो मैंने अल्लाह से दुआ की थी कि या अल्लाह, हमें कर्ज़ की माफ़ी नहीं, हमें कर्ज़ की अदायगी की मोहलत चाहिए। बाबा, हमने ये कर्ज़ अम्मा के इलाज के लिए लिया था, मगर इसके बावजूद हम अम्मा की जान नहीं बचा सके। बाबा, हम इस मुद्दे को महज मोहलत तस्वर करेंगे, क्योंकि मैंने अल्लाह से कर्ज़ की माफ़ी नहीं, मोहलत और तौफीक मांगी थी। मैं अल्लाह से किए हुए वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करूँगी। बाबा, मैं भी आपके साथ कपड़े सियूँगी। हम दिन रात मेहनत करेंगे और रकम जोड़कर वो कर्ज़ एक दिन ज़रूर वापस कर देंगे जो हमने अम्मा के इलाज के लिए लिया था। बाबा, ये काला बटन तो सिर्फ एक अलामत है। हकीकत तो ये है कि काले अमाल वाले लोग कभी कामयाब नहीं हो सकते।